किस मौजू पे आपने मुनाज़रा करना है जनाब? अभी 12 भी बज रहे हैं, साथी भी बड़े मुंतज़िर हैं, हमारा मौजू भी तफसीली है, तो आप देख लें कि आज टाइम है तो ठीक है, नहीं तो कल कर लेंगे जैसे आपकी मर्जी। कल तो मैं नहीं कर सकता, मुझे और काम है, लेकिन अगर कुछ अभी करते हैं, बाकी मसलन अगर आप लेट हो गया तो बाकी जो है फिर बुध वाले दिन वो दिन करते हैं, हफ्ता अथवार सोमवार को कर सकते हैं। सोमवार कर लें, क्योंकि हम 2-3 घंटे ना सूरह हुजरात की पहली 5 आयत पे ना तफसीली गुफ्तगू करना चाहते हैं। ओ भाई, सूरह हुजरात पे इतनी बात हुई है, हर एक आता है सूरह हुजरात, उसके अलावा भी बहुत सारी बातें हैं सूरह हुजरात, बस इसी पे बात करके फिर और हदीस करतास पे बात करें ना, हदीस करतास पे क्यों नहीं बात करते? देखे ना, सूरह हुजरात पे आपकी सही गिरफ्त है, वो हमारी परवाह ना करें, करतास पे बात करते हैं। आपकी सही गिरफ्त है। आपको नहीं बताया, हमने ऐलान किया था कि हम सूरह हुजरात, क्योंकि बहुत मुनाज़रे हो चुके हैं इस पे, 1-2 महीने के लिए इस पे मुनाज़रा नहीं करना चाहते। ये इंशाल्लाह आखिरी होगा और फाइनल होगा। तो आपसे बड़े आए थे ना, आपसे बड़े आए थे, उसका क्या नाम था, पीर जमील सिद्दीकी साहब आए थे, और वो आए थे ना, क्या नाम था उनका, वो एक मशहूर था ना, नूरी साहब आए थे। जब उनसे गुफ्तगू हो चुका है सूरह हुजरात पे, तो उनको आप छोड़ देना, उनको मैं तकरीबन 1.5 महीने से, अगर आप मुसर हैं ना तो 1-2 महीने सूरह हुजरात 1-2 महीने इंतजार करें, ताकि लोगों में एक चाहत भी आ जाए ना। हर हफ्ते आते हैं सूरह हुजरात, हर एक आता है सूरह हुजरात पे, वो बहुत हो गया भाई उसमें। देखे ना, सूरह हुजरात के बाद ये 9 हिजरी का है, उसके बाद हदीस करतास पे आ जाएंगे, उसके बाद फिर आपकी मर्जी का इंशाल्लाह मौजू होगा जो आप कहेंगे। अर्ज करते हैं ना, आप हदीस करतास पे गुफ्तगू करें ना, फिर उसके बाद जो है अभी तैयारी नहीं है, अगले हफ्ते आ जाए, एक हफ्ते के बाद आ जाए। आप पहले ना मुझे सोमवार का टाइम दें, आज का टाइम दें, जो आपको मुनासिब लगे ना। करतास मेरे भाई, करतास हदीस सूरह हुजरात पे बहुत बात हुई है, हर एक आता है सूरह हुजरात पे बात करता है, तेरा फैन ने बहुत ज्यादा हिल दी है। अच्छा, मैं करता हूं, आप ऐवान साहब, आप कुछ फैसला करें इसमें, आज करें, सोमवार को करें, सूरह हुजरात पे करते हैं, उसके बाद जो आप कहेंगे उस पे करेंगे। नहीं, बात यह है कि मैं यहाँ गौर करता हूँ अल्लामा हसन अल्लाह यारी साहब का पुराने क्लिप्स में गुफ्तगू में कहते हैं कि सबसे बड़ा जो मसला है ना, वो खिलाफत का मसला है। एक ये, और ये दूसरा ये जो अदम इस्लाम की जो इन्होंने साबित किया है, दावा किया है, और उस आयात से, तो इस बात को लेकर जो अहले सुन्नत मसले पे और हम जो है उनमें बड़ी तशवीश है, और उसके लिए वो हर आलिम का दिल चाहता है कि वो आपसे बात करे, और हर किसी के पास अपनी तैयारी है, अपने इल्म और जो अल्लाह ताला ने उसको हाफिज़ा दिया है। तो जनाब मुफ्ती हाफिज कादम हुसैन साहब जो तशरीफ लाए हैं, इनका दिल करता है कि जो मैं आज अपने नुकात रखना चाहता हूँ ना, वो इंशाल्लाह वो आप अल्लामा साहब को लाजवाब कर देंगे। आइंदा के लिए ये कभी सूरत गुजरात पे बात नहीं करेंगे, तो आप इनको मौका दें। आप किस्त नंबर 1 रख लेते हैं, तो किस्त नंबर नहीं, 2 किस्त नहीं, आज खत्म कर लेते हैं ना, 3-4 घंटे जो भी आज खत्म कर लेते हैं भाई। दूसरा हुजरात पे बहुत बात हुई है ना, मैं मुझे कोई भी मुज़ायका नहीं है, सूरह हुजरात पे बात करना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस पे जब बात बुजुर्गों के साथ हुई है ना, जो मशहूर मारूफ इनके फिरके के लोग हैं, नूरी साहब हैं, वो पीर जमील अहमद सिद्दीकी साहब हैं, वो जब बात कर चुके ना, उनके बाद इनकी बारी नहीं आती, ठीक है ना। और लोगों ने भी काफी मसलन इस पे मालूमात आ गए लोगों के पास। सर, जो अल्लामा नूरी साहब ने बात किया है, वो मैंने अर्ज किया कि वो इस तरह लाइव प्रोग्राम या मुनाज़रों में वो नहीं शिरकत करते रहे, तो कुछ डिवाइसेस का लोगों को इतना मालूमात नहीं होती, तो इस वजह से भी थोड़ा सा ना पहले यानी नहीं, वो तो मुनाज़िर इस्लाम है भाई, मुनाज़िर इस्लाम, शेर पंजाब मुनाज़िर इस्लाम। बोलो पहलवान। सर वो डिवाइस पर लाइव मुनाज़रे इस तरह नहीं किए जैसे कि आजकल मीडिया पे हम कर रहे हैं, उससे तो फर्क नहीं पड़ता ना। कुछ ऐसे नुकात होते हैं वो, तो ये कौन से उनके ज़हन में ज्यादा हाफिज खादिम हुसैन साहब कौन से एक्सपर्ट हैं वो इंटरनेट पे मुनाज़रों के, ठीक है ना। तो उससे तो फर्क तो नहीं पड़ता, इंसान कैमरे के सामने मुनाज़रा करे या किसी मजमे में करे ना, उससे तो इतना फर्क तो नहीं पड़ता। बात तो दलाइल तो एक ही होते हैं, अगर वो एक्सपर्ट नहीं है तो ये भी कौन से एक्सपर्ट है। शेख साहब कैमरा शायद लोग होते हैं ना, आप बताइए। जी सर, सिर्फ 1 मिनट और सुने मेरी। जी सर, जब खिलाफत पे बात करते हैं, आप कहते हैं पहले अपने खलीफा का ईमान साबित करो, फिर खिलाफत साबित। तो आपकी जो गिरफ्त है ना, वो नहीं, आपकी गलतफहमी है। आप समझते हैं हमें इनके अदम इस्लाम के पास हमारे पास एक ही दलील है सूरह हुजरात, नहीं, हमारे पास सैकड़ों दलील है, एक दलील 2 दलील नहीं है। सर देखे ना मेरी बात सुनिए, यहाँ पे हब्त अमाल के आप कायल हैं। हब्त अमाल उस वक्त होता है जब किसी के पास अमल हो, यहाँ तक उनका अमल खुद ब खुद साबित हो जाता है। यहाँ से हम गुफ्तगू शुरू करते हैं, उसके बाद आप जैसे कहेंगे मैं वैसे करूंगा, जो मौजू आप लेंगे मैं उस पर गुफ्तगू करूंगा इंशाल्लाह, जैसे आप चलेंगे वैसे। चलें खादिम हुसैन साहब, आज हम गुफ्तगू करेंगे सूरह हुजरात पर। अगला प्रोग्राम अब हमें वक्त दे दें हदीस करतास पर, ठीक है ना। अगला प्रोग्राम जब होगा 1 हफ्ता 2 हफ्तों के बाद हदीस करतास पे आपसे मुनाज़रा होगा, सही है, वादा? नहीं, सूरह हुजरात पे पहले, उसके बाद जो आप कहेंगे। मैं कबूल किया ना, मैंने कहा आज सूरह हुजरात पे बात करेंगे, कबूल किया। आज मैं सूरह हुजरात मैंने करना नहीं था, मैंने ऑपरेटर को बताया था कि सूरह हुजरात पे किसी की आपने को टाइम नहीं देना, कबूल नहीं करना। चले आप आ गए,
ایوان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ بات کرتے ہیں سورہ حجرات پہ آج، لیکن اگلا مناظرہ آپ ہمیں ٹائم دے دیں 1 ہفتے یا 2 ہفتوں میں کہ آپ ہم سے مناظرہ کریں گے سورہ اس پہ حدیث قرطاس. ٹھیک ہے، آپ پہلا مناظرہ آج کریں، سوموار کو کریں سورہ حجرات پہ، اس کے بعد دوسرا مناظرہ جب آپ کہیں گے میں حدیث سوموار کو نہیں، آج ہی کریں گے بھائی، آج ہی ختم کر دیں گے. ٹھیک ہے، بسم اللہ ٹھیک ہو. آپ صاحب مان گئے، ٹائم وقت ضائع نہ کریں. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے. دعویٰ اچھا حافظ صاحب اپنی زبان سے کہہ دینا کہ میں نے مان لیا ہے کہ 1 ہفتے یا 2 ہفتوں میں قرطاس پہ گفتگو کریں گے، کہہ دیں. جی انشاءاللہ اگلا مناظرہ ہمارا حدیث قرطاس پہ ہوگا. کب ہوگا؟ 1-2 ہفتوں میں ہوگا نا، اسی 10-15 آگے دنوں میں، ٹھیک ہے نا؟ صحیح ہے. جو ٹائم کا تعین کریں ابھی سے مناظرہ ہوا نا، دعویٰ خادم صاحب ٹائم کا تعین کریں. اس ہفتے کو چھوڑتے ہیں، اگلے ہفتے کو انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے حدیث قرطاس مناظرہ کریں. اگلا جو ہفتہ آ رہا، اگلا جو ہفتے والی رات آ رہی نہیں، اس سے اگلے والے پہ حدیث قرطاس پہ گفتگو ہے. ٹھیک ہے، 15 دن کے بعد 2 ہفتوں کے بعد. جی سر. اچھا حضور گزارش یہ ہے، آپ ہیں مدعی شیخین کے عدم ایمان کے. جی کیا ہوگا شیخ صاحب؟ وہ تو ڈرتا نیٹ بند ہو گیا ان کا. اب شاید آ جائیں. مجھے جو لگ رہا ہے ان کی اپنی ہاتھ گئی ہے فون کی طرف، یہ جو ان کی انگلی نظر آ رہی ہے فون کی طرف بڑھیا، شاید ان کے ہاتھ لگی ہے، غلطی سے ڈسکنیکٹ ہو گئے. مجھے لگتا ہے ان کا نیٹ ویک ہے، پہلے بھی انہوں نے میسج مجھے کیا کہ نیٹ ویک ہے. اچھا کاظمی صاحب السلام علیکم. ان کو 2-3 منٹ دیتے ہیں، اگر ان کا کنیکٹ ہو جاتا ہے تو صحیح ہے بھائی. آگے بڑھتے ہیں. آ گئے شیخ صاحب. جی مائک آن ہو گیا سر، مائک آن ہو گیا ہے سر. اچھا قبلہ گزارش یہ ہے کہ ہم چھوٹے سے طالب علم ہیں، ہم کوئی اتنے بڑے مناظر نہیں ہیں، اور ہم اس لیے آپ سے بات کر رہے ہیں کہ جو سن رہے ہیں تو ان کو بات سمجھ آنی چاہیے صحیح طریقے سے. اس میں ہارنا جیتنا، ضد پہ اڑنا، یہ ہمارا نہ مقصد ہے نہ ہم اس لیے آپ سے بات کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں آپ کا موقف بھی صحیح طریقے سے لوگوں کو سمجھ آئے اور میرا موقع بھی لوگوں کو صحیح طریقے سے سمجھ آئے. اس بات کو ہم تبلیغ کے لیے کر رہے ہیں. تو آپ اس میں مدعی ہیں، آپ کہتے ہیں کہ شیخین کے عدم ایمان کے آپ دعوے دار ہیں، اور میں چاہتا ہوں 2-4 باتیں ہیں میں آپ سے پوچھتا جاؤں، آپ 1 سیکنڈ کے اندر بات جواب دیتے جائیں تاکہ مجھے کلیئر ہو جائے آپ کا موقف کیا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ہم پہلی ٹارن 15 منٹ کی کرتے ہیں، اس کے بعد 10-10 منٹ کی کرتے ہیں. انشاءاللہ العزیز جو فیصلہ ہوگا پھر وہ عوام خود کریں. ٹھیک ہو گیا سر؟ آپ جو سوال کریں گے نا اس کے مقابلے میں بھی ایک سوال کروں گا. آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں گے انشاءاللہ میں کلیئر کروں گا. اچھی بات. پہلا سوال یہ ہے سر، آپ شیخین کے عدم ایمان کے دعوے دار ہیں، ٹھیک ہے؟ جی. دوسرا سوال سر میرا یہ ہے کہ اس عدم ایمان کے دعویٰ کے بعد آپ حضرات شیخین کو کیا سمجھتے ہیں؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کافر، منافق یا مرتد؟ کون سی کیٹیگری ایمان کو؟ اس سے پہلے بھی منافق سمجھ، اس کے بعد بھی منافق. ان کا ارتداد جو ہے، ان کا ارتداد اس طرح ارتداد نہیں ہے یہ جا کے مثلا عیسائی بن گئے یا انہوں نے جو ہے قرآن کا انکار کر دیا ان لوگوں نے. ان کا ارتداد اس طرح ہے کہ یہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین، اہانت، دین میں بدعتیں داخل کرنا اور عدم تصدیق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام سے دشمنی کرنا، اہل بیت طاہرین علیہ السلام سے دشمنی کرنا. جی سر کیا سمجھتے ہیں آپ؟ وہ لفظ بیان فرمائے، کافر سمجھتے ہیں، منافق سمجھتے ہیں یا؟ تو عرض یہ ہے کہ کافر، منافق، مرتد، ٹھیک ہے نا، ان میں جو آپس میں جو تناسب ہے وہ اس طرح نہیں ہے کہ ان میں آپس میں تضاد کا نسبت ہے کہ شخص یا منافق ہوگا یا کافر ہوگا. اس طرح نہیں، شخص یا کافر ہوگا یا مرتد ہوگا. ایک شخص کافر بھی ہو سکتا ہے، مرتد بھی ہو سکتا ہے. ایک شخص کافر بھی ہو سکتا ہے، منافق بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. در حقیقت منافق جو ہے کافر کے اقسام میں، منافق کافر کے اقسام میں سے. کافر کے 2 قسم ہیں. ایک وہ کافر ہے جو عام کہتا ہے کہ میں مسلمان ہی نہیں ہوں، جیسے مثلا ٹرمپ صاحب ہیں یا بائیڈن صاحب ہیں یا مودی ہے ہندوستان کے مودی، وہ کہتے ہیں میں مسلمان ہی نہیں ہوں، میرا دین اور ہے. ٹھیک ہے نا، وہ کافر ہے. ایک کافر وہ ہے جیسے عبداللہ ابن ابی ابن سلول ہے، ظاہر میں تو کلمہ بھی پڑھتا ہے، نماز کے لیے مسجد میں بھی آتا ہے، جہاد کے لیے بھی نکلتا ہوگا، لیکن وہ دل میں اس کا کوئی ایمان نہیں ہے. دل میں کہتا ہے کہ میں نبی کو نہیں مانتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے، گالی بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو اس طرح کہنا غلط ہے کہ یا تو منافق ہے یا کافر ہے. نہیں، کافر اگر ہے تو کافر کے کس اقسام میں سے؟ کافر کے اقسام میں ایک کافر ہے جو علناً کافر ہے، ایک کافر ہے جو منافق ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہم ان شیخین کو کس طرح مانتے ہیں؟ صحابہ میں جو منافقین ہیں، ہم منافقین کے ان اقسام میں سے جانتے ہیں جو ظاہر میں مسلمان تھے، حقیقت میں مسلمان نہیں تھے. یہی میں عرض کر رہا ہوں نا، آپ کلیئر بتا دیں، آپ کو ساری تاریخ کیا ہے، مرتد کیا ہے یہ جانتے ہیں. آپ موقع پہ ایک منافق مانتے ہیں یا مرتد مانتے ہیں، ایک جملہ بیان کر دیں تاکہ میں اگلا سوال کروں. مرتد کس کو کہتے ہیں؟ جو دین سے پلٹ جائے. دین سے پلٹ جائے. تو ہمارے نزدیک یہ شروع میں بھی اس طرح نہیں تھا کہ یہ شروع میں یہ بڑے اچھے مسلمان تھے، بعد میں یہ مرتد ہو گئے. نہیں، یہ کبھی اس اسلام میں صحیح طرح سے داخل بھی نہیں ہوئے، کبھی ابدا. ان کا شروع سے اسلام جو تھا ایک ظاہری اسلام تھا، وہ دل سے اسلام نہیں تھا. اور ہر زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرے میں، ان کی وفات کے بعد مختلف لمحات پر ان کا جو اندر کا جو چھپا ہوا حقیقت ہے وہ ہمیشہ سامنے آتا رہا. تو ہمارا عقیدہ ہرگز نہیں ہے کہ کبھی کسی زمانے میں یہ مخلص مسلمان تھے، بعد میں سے غلطی ہو گئی ہے مرتد ہو گئے. نہیں، آپ ان کو منافق کی کراگری میں رکھ رہے ہیں. جی سر. طارق محمود صاحب، یہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں نا، ان کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے سر. اور اگلا سوال ہے سر میرا یہ کہ منافق، کافر، مومن، جیسے ہمارا عقیدہ ہے کہ ابو جہل جو ہے یہ اٹل کافر ہے، اس کے کفر میں شک کرنا بھی کفر ہے. عبداللہ بن ابی اٹل منافق ہے، اس کے نفاق میں شک کرنا بھی کفر ہے. مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اٹل مومن ہے، ان کے ایمان میں شک کرنا بھی کفر ہے. یعنی جن پر نص قطعی موجود ہو ان کے ایمان میں یا ان کے کفر میں
शक करना कुफ्र है। आप इस पर क्या कहते हैं कि यही आप ये अकीदा रखते हैं या आप इसके बरअक्स कोई और अकीदा रखते हैं? किस पे? मिसाल के तौर पर अबू जहल जो है पता काफिर है, नफ्स मौजूद है, अगर उसके कुफ्र में कोई शक करे हमारे नजदीक वो काफिर है। अब्दुल्ला बिन उबई का मुनाफिक है, अटल मुनाफिक है, कोई अगर उसके निफाक में, क्योंकि उस पर नस कुरान मौजूद है, उसके मतलब निफाक में कोई शक करे हमारे नजदीक वो काफिर है। अगर इसी तरीके से मौला अली करमुल्लाह वजल करीम के ईमान पर नस मौजूद है, उनके ईमान पर कोई, एक मिनट बात सुने, उनके ईमान पर कोई शक करे वो भी हमारे नजदीक काफिर है। आप भी ऐसा समझते हैं कि जिसके मुतल्लिक कोई नस मौजूद हो, कोई उसकी नस का इनकार करे तो वो काफिर होता है? आप भी यही अकीदा रखते हैं? अगर नस किसी के लिए साबित हो जाए ना, अगर किसी के लिए साबित हो जाए, अगर किसी को पता नहीं है, जाहिल हमेशा मासूर होता है। अगर कोई ऐसा मुसलमान है दुनिया में जो अबू जहल को जानता ही नहीं है, अबू जहल का नाम ही नहीं सुना उसने, ठीक है, उसने कलमा पढ़ा, अबू जहल नाम ही नहीं जानता, वो कौन है, अब्दुल्लाह इब्न उबई भी को नहीं जानता, तो वो उसको हम नहीं कहते भाई उसने अबू कह दिया कि मुझे नहीं मालूम भाई अब्दुल्लाह इब्न उबई मुसलमान है काफिर मुझे पता ही नहीं, अबू जहल मुसलमान है काफिर है, वो कहता मुझे नहीं मालूम, ये काफिर नहीं। जिसके लिए साबित हो जाए, जी अगर साबित हो जाए किसी शख्स के लिए कि फलां शख्स दुश्मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, देखें अगर किसी के लिए साबित हो जाता है कि ये शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसने गुस्ताखी की है, तौहीन की है, उसका दुश्मन था, गद्दार है, उसने दीन में बिदअतें दाखिल की, उसने ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा को कत्ल किया वगैरह वगैरह, उसके बावजूद वो कहता है ये मुसलमान मोमिन है बिला शक बिला रैब, ऐसा शख्स दुश्मन नबी है, दुश्मन रसूल है, दुश्मन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुश्मन अहले बैत अलैहिस्सलाम से जो मोहब्बत करता है वो बिला शक बिला रैब काफिर है। लेकिन वो उसके लिए जो जिसको पता है, जिसको पता ही नहीं है जी, उसको पता ही कहता है फलां शख्स अच्छा आदमी था, अब उसको पता नहीं था वाकई वो आदमी कैसा था, ठीक है ना। तारीख में जिन हकायक को छुपाया गया है, जिनको मखफी रखा गया है, वो बेचारा उस प्रोपेगेंडे में भी तक है, उसको पता ही नहीं हकायक का, तो हम नहीं कहते वो काफिर, कहते हैं मुसलमान है लेकिन वो जाहिल, उसको पता नहीं, वो खता पर। एक तो जाहिल है ना, ला इल्म है, उसकी बात नहीं कर रहे, जो जानबूझकर जानते हुए ऐसा जो भी शख्स दुश्मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान करके ये दुश्मन नबी है उससे प्यार करे और कहते हैं मुसलमान है, ये बड़ा अच्छा वली अल्लाह का वली है, तो उससे बदतर काफिर है ही नहीं। समझ में आ रही है बात आपको? ठीक हो। अगली बात, कुरान में एक कानून है, अस्सारिकु वस्सारिकतु फक़्तउ ऐदियहुमा, जो चोरी करे मर्द या औरत उसका हाथ काटा जाए। आप भी इस अकीदे को मानते हैं, यानी उस पर चोरी साबित हो जाए तमाम कानून के मुताबिक? ये मुसलमानों का काम नहीं है कि किसी पे हद जारी, अगर आप भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में होते हैं, अभी आप कोई चोरी करें ना, जमा मक्के में होते हैं, मदीने में होते, किसी ने चोरी किया, ये मुसलमानों का काम नहीं है कि उसका हाथ जाके काट दें। मुसलमानों का काम है इसको लेके जाएं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में, हुदूद जारी करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके औसिया ताहिरीन का काम है, हुदूद उनके इख्तियार में। हुदूद इस तरह नहीं है कि हर एक गली महल्ले में हर एक को पकड़ लो वैसे चोरी के हाथ काट दो। मतलब ये है कि ये कानून जो है ये ठीक है, अल्लाह के सब कवानीन ठीक है भाई, कोई काफिर होगा जो कहेगा ठीक नहीं। हमारे नजदीक हुजूर वाला जो तौहीन के इरादे से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी आवाज बुलंद करे वो काफिर है और उसके सब अमाल हब्त हैं यानी बर्बाद हैं। आप भी यही अकीदा रखते हैं? जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुर्मत का ख्याल ना रखे, ठीक है ना, वो उसके दिल में हुर्मत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, हुर्मत नहीं रखता वो काफिर है, वो आवाज बुलंद करता है वो काफिर है। तारिक महमूद साहब, आपने हमारे ये चंद मरूज़ात जो थी आपने बगौर समात फरमा दी और इंशाअल्लाह हम इन्हीं के तहत रहकर गुफ्तगू करेंगे। और पहला टाइम जो है मुकर्रर फरमा लें जनाब हसन अल-यारी साहब से कि 15 मिनट की टर्न है आपकी, आप उनके अदम ईमान पर दलाइल देंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। मैं उनके ईमान पर और हजरत के तासुब पर मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ इनका रद्द करूंगा। अल्लाह पाक समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको तमाम सुनने वालों को राह हिदायत नसीब फरमाए। जी अच्छा मोहतरम शेख हसन अल-यारी साहब, आपने कुछ सवाल करना हो तो करें, आपने कहा था ना मैं भी सवाल करें। अच्छी बात, काफी सवाल किए। ये जो सूरह हुजुरात के आयात नाजिल हुए हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह शरीफ में, वफ़द बनी तमीम आए थे और वहां पर अबू बकर और उमर थे, उनका आपस में झगड़ा हो गया, आवाज बुलंद हो गई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में और ये आयात नाजिल हो गए। क्या आप मानते हैं कि मुस्लिम में हदीस है कि ये आया इससे पहले भी नाजिल हुई थी साद इब्न मुआज के हयात में और उनकी वफात है ग़ज़वे अहज़ाब में, उनकी वफात उनकी शहादत है ग़ज़वे अहज़ाब के बाद? क्या आप मानते हैं इसको या नहीं मानते? जहां तक ताल्लुक है इस बात का कि आप बात कर रहे हैं, मिसाल के तौर पर कोई चीज लिख रहे हैं और उसी के साथ आप लिखते हैं कि ये जो पहला लिखा गया है ये गलत है, सही ये है, ये जो मैंने अगला लिखा है वो जो मुस्लिम शरीफ वाली हदीस पाक है उसके आगे 3 हदीसें हैं, इमाम मुस्लिम लिख रहे हैं कि उनके अंदर साद बिन मुआज का जिक्र नहीं है, हालांकि उसी हदीस का रद्द वहीं पर मौजूद है, उसी सफ़े पर मौजूद है, अगले 3 नंबरों पर मौजूद है। लेकिन अगर आप फरमाते हैं कि वो 2 मरतबा, मुकम्मल सुने ना, अगर आप कहते हैं कि ये 2 मरतबा नाजिल हुई है तो मुझे कोई एतराज नहीं है, मैं 2 मरतबा तैयार। तो आपको पता है कि अगर किसी पे लिखा है कि एक हदीस में 7 का जिक्र है, दूसरे में 7 का जिक्र नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो हदीस कह रहा है कि 7 वाली हदीस झूठ है, ठीक है ना? उसमें 2 बार, ठीक है, आप मान गए, 2 बार कहना आप कबूल करते हैं, ठीक है। अब ये दोनों आए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में और वफ़द बनी तमीम भी आया, इनका आपस में झगड़ा हो गया। एक कह रहा है कि फलाने शख्स को तुम अमीर बनाओ, दूसरा शख्स कहता है तुम फलाने को अमीर बनाओ, ठीक है ना? आपके कुतुब में, सीरा के कुतुब में, तारीख के कुतुब में, अहादीस के कुतुब में कहीं ऐसा लिखा है? आपके पास कोई नकल, कोई रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे राय तलब किया कि भाई आप बताएं मशवरा क्या है आपका मशवरा क्या है? या आपके पास कोई ऐसी रिवायत नहीं है कि इन्होंने से राय तलब की होगी, इनका मशवरा तलब किया होगा? ये बात आप अपनी टर्न में सवाल करेंगे, इंशाल्लाह मैं इस पर जवाब दूंगा। आपने इतने सवाल किए, मैंने इसी मौजू से मुताल्लिक सवाल किया है, आपने कहा था कि जवाब आपके पास हदीस रिवायत है कि इनसे मशवरा मांगा गया नहीं है, वो आप कहते हैं हाँ या ना? मुश्किल है भाई, कौन सा मुश्किल है?
सर मैं इस पर इंशाल्लाह दलाल दूंगा ना सर। दलाइल फिर दे देना। अभी आपसे सर मैंने पूछा आपके पास कोई हदीस है, कोई रिवायत है कि इन दोनों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा मांगा? क्या ऐसे शुरू हो गए थे मशवरा देने बगैर इस्तिशारा बगैर मशवरा तलब ऐसे शुरू हो गए? ठीक है ना। इनको अल्लाह ने ये मनसा बता फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने फरमाया महबूब इनसे मशवरा किया करो। इस पर हदीस इस मजलिस में क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे मशवरा तलब किया? नहीं कि मैं आज ये पूछ रहा हूँ। अगर आप कह रहे हैं कि अल्लाह ने इनको कोई मनसब दिया है कि इनको अल्लाह ने जिस पे वही आता है उसको कहता है ना इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलै, मैं तो सिर्फ वही के इत्तिबा करता हूँ, किसी और की इत्तिबा ही नहीं करता, ना इज्तिहाद की ना किसी। ये कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इनको मशवरे अच्छा मुशीर बनाया था। अल्लाह ने वो कौन सी आयत है भाई कि अल्लाह ने इनको मुशीर बनाया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का? ये दोनों जो है ससुर मुशीर में। अब कुरान पे भी इन्होंने आयतें नाजिल करना शुरू कर दिया भाई। ऐसी बात नहीं है। आपको ये सवाल उठाएंगे मैं इस पर दलाल दूंगा। ठीक है भाई, ये सवाल का जवाब नहीं दे रहे। अभी से इन्होंने गलत अपना गलत बयानी इनकी साबित हो गई है। मैंने इनके हर सवाल का जवाब दिया, ये मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहा। इनसे क्या दलील था, मशवरा तलब किया था नहीं किया था? आपके पास कोई हदीस है? कह दो हाँ है, मैं बाद में हदीस दिखाऊंगा, या कह दूं कि नहीं है ऐसी कोई हदीस? मैं आपको दिखाऊंगा, हदीस दिखाऊंगा कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म फरमाया महबूब शेखैन से मशवरा किया करें। शेखैन से अगर तुमने ऐसी कोई नहीं दिखा सका तो शेखैन से मशवरा करो, ठीक है ना। अगर ना दिखा सके तो तुम उसी वक्त खत्म हो, तुम्हारा उसी वक्त तुम्हारी शिकस्त है। तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह पे तुमने झूठ बांधा। अगर तेरे पास कोई ऐसी आयत कोई ऐसी रिवायत नहीं है कि शेखैन से तुम मशवरा लेने के पाबंद हो, हदीस मैं दिखाऊंगा, दिखा देंगे कि शेखैन से अबू बकर उमर से इनको हुक्म है। इस वाक़े में क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मशवरा तलब किया था? मैंने कहा ये अगला सवाल मैं अपना वो तो मैं समझ गया आपका जवाब। भाई साहब आप कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि इनसे मशवरा तलब करो, अगर वो ना दिखा सके तो उसी वक्त तुम्हारा शिकस्त है। समझ में आ रही? दूसरा मैं अपना सवाल दोबारा दोहरा रहा हूँ। आप लगा रहे हैं, मैंने नहीं लगाई। इस मौके पर की कैद आप लगा रहे हैं, मैंने नहीं लगाई। नहीं लगाई ना, तो इसीलिए अर्ज कर रहा हूं कि आप मेरे ओरिजिनल असली सवाल का जवाब अभी तक नहीं दिया। आप उसको गोल कर रहे हैं भाई कि क्या इस वाकये में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनसे मशवरा किया या ऐसे शुरू हो गए वो दोनों? मुझे आप ये बताएं, आप और हम एक मुस्तकिल गुफ्तगू कर रहे हैं, एक जुमले के बाद भाई साहब आप सवाल का जवाब दे रहे हैं या कह दें कि मशवरा तलब किया था या नहीं किया था इस वाकये में? कह दें मेरे पास कोई हदीस नहीं है। अल्लाह ने मुस्तकिल हुक्म फरमाया महबूब आप इनको मुशीर बना लें, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पास कोई हदीस है कि यहाँ पे उनसे मशवरा बनाया लिया था? चले अच्छा ओके समझ। अगला सवाल सुन लो मौलवी साहब सुन। यहाँ पे इन आयात का नुज़ूल का इब्तिदा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदैल्लाहि व रसूलिहि वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा समीउन अलीम। ए जो तुम ईमान का इजहार करते हो, अल्लाह पे से आगे ना बढ़ो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी आगे ना बढ़ो, और अल्लाह का खौफ करो। अल्लाह खूब देख रहा है। अल्लाह आप मुझे बताएं कि आपके दो खलीफा साहबान के फ़ैल में और इस आयत में क्या तनासुब है? उन दोनों ने कोई क्या ऐसी हरकत बजा लाई है, ठीक है ना, कि अल्लाह कह रहा है कि मुझ पे तकद्दुम तुम कर रहे हो और मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तकद्दुम कर रहे हो, आगे बढ़ रहे हो। इन्होंने कौन सी हरकत की है कि इस आयत का इस उनके फ़ैल से मुनासिबत है कि कह रहे हैं कि तुमने जो फ़ैल अंजाम दिए वो मुझ पे सबकत है, ठीक है ना। शेखैन के फ़ैल में और इस आयत में क्या मुनासिबत है, मुझे बताना जरा। खादिम हुसैन साहब आप ये बताएं, परेशान हो गए। आप मुझसे सवाल ना करो, आपने जितने सवाल किए थे ना मैंने उसके जवाब दे दिए। मैंने आपसे कोई सवाल नहीं किया दोस्तों, अब जवाब दे दो मेरे सवाल का। मैंने आपके मौक़िफ़ की तनकीद चाहिए थी, सवालात नहीं किए थे। मैंने आपके मौक़िफ़ को समझ, मैं भी आपके मौक़िफ़ की तनकीद चाहता हूं। मैं भी कौन से किसके लिए पूछ रहा हूं आपसे? मैं आपके मौक़िफ़ की तनकीद चाह रहा हूं। आप अभी से परेशान हो गए। सुने प्लीज सुने, ये जो कुछ ऐसे मेरी अर्ज़ सुने, ये ना खादिम हुसैन साहब कुछ मुद्दा है या नुक्ता नजर है, वो ये चाहते हैं कि ये जो जवाब है ना ये जरा लेंथी है। नहीं लेंथी, मुख्तसर जवाब दे दें भाई, जैसे मैंने मुख्तसर जवाब दिया था ना, ये मुख्तसर जवाब दे दें कि भाई शेखैन ने जो फ़ैल बजा लाया है उसमें और आये मुबारक में क्या तनासुब है कि अल्लाह कह रहा है कि मुझसे डरो, ओए तुम मुझसे से आगे बढ़ गए हो, मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे बढ़ गए हो, अल्लाह से डरो, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह सुन रहा है। उन्होंने कौन सी हरकत बजा लाई है कि अल्लाह इस लहजे से खिताब समझाओ, ठीक है ना। जब अल्लाह ही ने मुशीर बनाए थे तो अल्लाह खुद की डांट क्यों रहा है? अल्लाह ने जब मुशीर बनाया ना, मुशीर को अल्लाह ही डांट रहा। अभी तो अल्लाह डांट सकता है ना, अल्लाह तो बड़ा है ना। वो गलत क्या हो गया तो डांट रहा ना, अच्छे काम पे तो कोई नहीं डांट रहा ना, गलत ही क्या हो गया ना। वो कौन सा फ़ैल बजा लाया, कौन सा फ़ैल बजा लाया है कि अल्लाह डांट रहा है? अब ना टाइम खत्म हो गया, जो डिस्कशन का नहीं अभी इसने मेरे सिर्फ एक सवाल का जवाब दिया, दूसरे सवाल का जवाब दिया, तीसरे का नहीं दिया। अभी मेरे पास मजीद सवाल आते हैं। आपका सवाल उसने मुझसे कितने सवाल किए हैं? उसने मुझसे, मैंने एक सवाल डाज किया भाई, मैंने इनके एक सवाल डाज किया कि मैं सवाल का जवाब मैंने बोला हेरा फेरी कि मैंने मुझे जो आता था ईमानदारी से अपने दिल बगैर तकिए के अपने दिल से जवाब दिया, ठीक है ना। अब ये शख्स जब सवालों का जवाब नहीं दे रहा, आपने मुर्तद का जवाब तफसील से बिल्कुल जवाब दे दिया। दोबारा तकरार करें, मैं जवाब देता हूं, अगर उसको समझ नहीं आई मेरा जवाब दोबारा तकरार। मैंने कह दिया कभी इस्लाम में दाखिल ही नहीं हुए तो मुर्तद कैसे होंगे? ये ज़ाहिरी इस्लाम में सिर्फ थे, ठीक है ना। मैंने वाज़ेह कर दिया मेरा जवाब, अगर मेरा जवाब इसके लिए वाज़ेह नहीं है मैं दोबारा दोहरा लेता हूं अपने जवाब। अब ये जो है ना मेरे सवाल का जवाब दे दे। नहीं सुने फिर रज़वी साहब,
خادم حسین صاحب رضویہ نہیں ہے پتہ نہیں خادم صاحب علامہ صاحب اس کو نہ بچائیں پلیز طارق امان صاحب طارق امان صاحب آپ جو ہے نا منصف ہونے کا مقام اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں آپ نیوٹرل رہیں آپ نے خود مجھ سے کہا کہ ان سے سوالات کرو ٹھیک ہے نا اب سوالات آ گئی نا تو آپ پھنس گئے جواب دے دیں کہ شیخین کے فعل میں کون سی ایسی بات ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ تم تقدم نہ لو تناسب کیا تناسب مجھے بتا دینا ہائے ہائے ختم ہو گیا مناظرہ ہی ختم ہے جی مناظرہ ہی ختم ہے سمجھنے والوں کے لیے جواب نہیں دے سکا مناظرہ ختم ہے اعتراف کر لی تم نے پہلے سوال کا جواب نہیں دیا دوسرے کا نہیں دیا آپ اعتراف کر گئے ہمارے موقف کا ہمارا موقف ثابت ہے الحمدللہ رب العالمین ہم کہیں گے بھاگنا چاہتے ہیں تو بھاگ جائیں تو سوال کا جواب دے دو سوال کا جواب دے دو نا خادم حسین صاحب سوال کا جواب دے دو کون بھاگ رہا ہے اس طرح بالکل نہ کریں اس طرح بالکل نہ کریں یہ کیا طریقہ کار طریقہ کار یہ کہ آپ نے سوال کیا میرے باری میرے سوالوں کا کیوں جواب دے رہے ہیں آپ کون ہیں آپ زیادہ خوبصورت ہیں آپ کو سوال کرنے کا حق مجھے نہیں ہے بات سنیں نا تو آپ بات سنیں اس طرح نہ کریں بھاگنا چاہتے ہیں تو آپ بھاگ جائیں آپ بھاگ رہے ہیں کہ سوال کا جواب آپ نہیں دے رہے ہیں کمر توڑ سوال ہے پریشان مولوی پریشان جواب نہیں ہے مولوی ان کو جواب دینے دینا ایوان صاحب ان کو جواب دینے دینا پلیز علامہ صاحب دے دیں سنیں دیتے ہیں جو بھی معقول آپ کو پسند آئے یا نہ آئے وہ پسند آئے نہ آئے جواب دے دے بھائی وہ نہ کہتے کہ میں بعد میں جواب دوں گا یہ جواب نہیں چلے گا کہ بعد میں دوں گا ابھی جواب دے گا مختصر جو صحیح غلط جو بھی میں عرض کرنے لگا تھا وہ جواب لمبا تھا نا جواب تھا لمبا تو وہ چاہتے تھے کہ وہ جو جواب تھا انہوں نے اگلے ابھی ہم نے جو جھگڑا کیا نا ابھی 10 منٹ ہو گئے نا ہم جھگڑا کر رہے ہیں پاس میں اس میں وہ جواب 3-4 دفعہ دے چکے ہوتے ہیں اس سوال کا اگر آپ اس کو دبائیں نا کہ تم جواب دے دو جواب 1 منٹ 2 منٹ میں جواب ختم ہو جاتا ہے کہ بھائی یا کہیں گے کہ مجھے نہیں آتا کہتے نہیں آتا بھائی مجھے اس کا مطلب نہیں آتا یا کہتے ہیں کہ بھائی اس وجہ سے فلان وجہ میں نہیں کہوں گا کہ جواب تمہارا مجھے پسند میری پسند کا جواب نہ دے اپنی پسند کا جواب دے دیں لیکن جواب دے دیں نہیں جب سورت کی 5 آیات کا نزول ہوا ہے تو کسی وجہ سے ہی ہوا ہے نا بلا وجہ تو نہیں ہوتی بالکل وہ بتائے نا وہ جواب وہ چلے گئے بیچارے میری بات تو ان سے مناظرہ کرنا ہے آ گئے جواب لینا ہے جی بسم اللہ میوٹ ہے مائک کھول دیں اپنا خادم صاحب مائک کھول دیں سر میرا موبائل نا اصل میں نا تو ڈیٹا آن ہے چلی نہیں کیونکہ لائٹ نہیں سارے پاس تو موبائل بند ہو لائٹ سے بہترین ہے آپ کی لائٹ ہمیں نظر آ رہی ہے فرسٹ کلاس لائٹ آپ کے پاس جی شیخ صاحب جواب دے دیں وہ کوئی اچھا انٹرنیٹ کا انتظام کرتے تھے خادم صاحب پیسہ زیادہ دے دیتے 200 روپے مزید دے دیتے اچھا انٹرنیٹ لے لیتے نا اتنا لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں مناظرے کے لیے اگلی بار انشاءاللہ اگلی بار یہ دقت نہیں ہوگی وہ سیدھا کر لیں بھائی سیدھا کر لیں جی حضرت آپ حکم فرمائیں گفتگو دورانیہ مقرر کریں اور گفتگو کا قاعدہ نہیں سوالات کا جواب دیں گے تو مناظرہ شروع ہوگا نا آپ نے جب خود کہا کہ مجھے بھی سوال کرنے کا حق ہے تو سوال کا جواب دیں صاحب دیکھیں بات سنیں سوال کا جواب نہیں آتا بھائی تو کہہ دو جواب نہیں آتا تیرے پاس جواب نہیں ہے تو ختم ہے موقف ہمارا ثابت ہے جواب ہے تو جواب دے دو مجھے بولنے دیں گے تو میں بتاؤں گا نا سر بسم اللہ مجھے بولنے دیں گے تو میں بتاؤں گا نا سر میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا ایک موقف ہے اس موقف کو جاننا میرا فرض ہے کیونکہ کئی ایسی باتیں جو آپ کے اور ہمارے درمیان متفقہ ہیں اس پر ہی ڈسکس کرتے رہیں گے اور لوگوں کا ٹائم ضائع ہو ہم نے سوال اس لیے کیا تھا جو اختلافی پہلو ہے اس بات سنیں مجھے جاننے کا حق تھا کہیں ایسا نہ ہو میں آپ کو کچھ اور سمجھ رہا ہوں اور آپ کا مطلب کچھ اور ہو یہ ہوتا ہے طریقہ کار اگر آپ سوال پہ سوال کرنا چاہتے ہیں آپ پہلی ٹرن اور کہہ دیں مجھے مینشن کرتے کہ یہ سوالات ان کا جواب دینا ہے میں انشاءاللہ آپ کو پہلی ہی ٹرن میں اس کا جواب دیکھیں مناظرہ شروع ہونے سے پہلے آپ نے کہا کہ ایک شریک مناظرہ کی حیثیت سے آپ کے پاس کچھ سوالات ہیں وہ تنقیح کے لیے آپ پوچھنا چاہتے ہیں میں نے کہا کہ اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو پھر مجھے پوچھنے کا حق ہوگا میں آپ کے موقف کو سمجھنا چاہتا تھا بالکل موقف سمجھنے کے لیے مجھے آپ کے پاس سوالات ہیں اسی وقت میں نے آپ سے کہا تھا دیکھیں اب سب لوگوں کو یاد ہے ابھی آدھا گھنٹہ بھی نہیں ہوا میں نے آپ سے کہا تھا کہ میرے بھی سوالات ہیں اگر آپ سوال مجھ سے پوچھیں گے کیونکہ آپ ایک شاگرد کے حیثیت سے تو نہیں آئے کہ میں استاد ہوں آپ شاگرد ہیں پھر تو اگر شاگرد ہیں تو آپ سوال کریں میں میرا کام جواب دینا آپ ایک مناظر کے حیثیت سے ہیں اسی وقت میں نے آپ سے کہا تھا کہ میرے بھی سوالات آپ نے خود کہا تھا کہ آپ کے سوالات کا جواب دوں گا تو جواب دے دو نا ابھی شیخین نے کیا ایسی حرکت کی ہے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے اس کے ہاں بتاؤ آپ سوال کریں گے میں اتنے منٹ میں آپ کو جواب دوں گا آپ 5 منٹ میں سوال کریں میں 5 منٹ میں جواب دیتا ہوں جی بسم اللہ 25 منٹ ہو گئے گفتگو کا ابھی ہم نے ٹائمر تو نہیں لگایا تھا نا آپ سوال کر رہے تھے مجھے ٹائمر لگایا تھا میں نے آپ میرے سوال کا جواب دیں نا سوال سمجھ آئیے ابھی آپ سوال کرنا چاہتے ہیں نا پہلے سوال کر لیں 5 منٹ میں پھر اس کا جواب اس میں ٹائمر ہی نہیں بھائی آپ کیوں ابھی قواعد بنا رہے ہیں بھائی آپ ایوان صاحب ان کو سمجھا دیں میرے سوال کا جواب دیں یہ ڈرامے کھیلنا بند کریں 5 منٹ میں آپ سوال کریں 5 منٹ میں جواب دیں میں نے سر مختصر جواب دینا جیسے میں نے مختصر جواب دیا تھا نا 2-3 لمحوں 2-3 جملے میں مختصر جواب دے دو قرآن پاک کی پہلے کیا 25 منٹ تک ہم اسی گفتگو میں الجھ گئے ہیں 25 منٹ تک میں نے کہا تھا گفتگو اسی میں گزر گئی ہے بھائی صاحب عرض یہ ہے کہ آپ سے ہم نے سوال یہ کیا تھا کہ یہ جو آیت نازل ہوئی ہے
جو پہلی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان کا ادعا کرنے والو، ایمان کا اظہار کرنے والو، اللہ پہ آگے نہ بڑھو، حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پہ سے بھی آگے نہ پڑھو، اور اللہ سے ڈرو، اللہ کا خوف کرو. اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ سن رہا ہے. یہ آپ معترف ہیں کہ یہ اسی واقعہ میں نازل ہوئی. شیخین کا کون سا ایسا فعل ہے بھائی؟ انہوں نے کیا کیا تھا؟ مجھے بتائیں نا کہ اللہ نے نازل کیا کون سا فعل؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ تم نے مجھ پہ سبقت نہ کرو اور میرے حبیب پہ سبقت حاصل نہ کرو صلی اللہ علیہ وسلم. بتاؤ نا سوال کتنے دفعہ دہرائیں گے؟ 15 منٹ ٹائم دے دیں اس کو. مناظرہ بھی شروع نہیں ہے، آپ صرف اپنے موقف کا اظہار کریں، دلیل وغیرہ نہیں مانگتے، صرف موقف کا اظہار کریں. چلیں اس کے پاس جواب نہیں ہے، جواب نہیں، اگلا سوال کرتا ہوں. جواب نہیں، اگلا سوال کرتے ہیں بھائی. جواب ہی جواب شروع سے دے دیتے نا. پہلا جواب سنیں. سورت تفسیر فیضان الرحمن، تفسیر نور الثقلین، تفسیر قمی اور تفسیر الکوثر، تفسیر انوار نجف، ان میں پہلی آیات کریمہ کے تحت شیخین کا ذکر نہیں ہے کہ یہ ان کے متعلق نازل ہوئی ہے. تیرے عقیدے کے مطابق تو ہے، آپ کے عقیدے کے مطابق بخاری مسلم میں تو ہے نا. اور کوئی شیعہ کا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ آیت ان کے متعلق نازل نہیں ہوئی. اگر ذکر نہیں ہے یہ بھی تو نہیں لکھا کہ ان کے متعلق نازل نہیں ہوئی نا. آپ مختصر جواب مانگ رہے ہیں، میں نے آپ کو بتا دیا آپ کی تفسیر ہیں. آپ اپنے عقیدے کے مطابق جواب نہیں دیں گے بھائی، آپ کے اپنے عقیدے میں. دوسرا سوال آپ سے ہے، اگلا سوال سن لو بھائی شیخ صاحب. اب یاد کرو دیکھنے والے لوگ، جو لوگ مشاہدہ فرما رہے ہیں وہ یاد رکھیں کہ شیخ نے بالکل میرے سوال کا جواب نہیں دیا، ڈاج کیا. اگلا سوال سن لو، ڈاج کیا بھائی، تیرے پاس جواب نہیں ہے. مناظرہ ہم جیت چکے ہیں، مناظرہ ہی ختم ہے، مناظرے سے پہلے مناظرہ ختم ہے، جیت چکے ہیں. اگلا سوال سن لو شیخ صاحب اگلا سوال سن لو. طارق محمود صاحب، اگر اسی طرح مناظرہ ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہے یہ مجھے آج آگے جائے گا. آپ نے سوال کرنے تھے نا، اب میری باری ہے سوال کرنے کا. اب برداشت کرو شیخ صاحب، برداشت کرنا ہوگا، سوالات آ رہے ہیں. آپ نے جواب ہی نہیں دیا، کوئی جواب ہے؟ تفسیر نور بخاری میں تو لکھا ہے نا، مسلم میں تو لکھا ہے، آپ کے کتب میں تو لکھا ہے. انہوں نے کون سی حرکت کی ہے کہ اللہ نے نازل کی؟ جواب نہیں دے رہا. اچھا اب آپ سے سوال یہ ہے میرے بھائی، سن لو، مجھے اپنا عقیدہ بتاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس ہے، ٹھیک ہے نا، وفد بنی تمیم مہمان آئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم، ان کی تعظیم ایمان کا اصل ہے. جو ان کی تعظیم نہیں کرتا، تکریم نہیں کرتا، وہ بلا شک بلا ریب کافر ہے، اس میں شک ہی نہیں ہے بھائی. میں سوال نہیں کروں گا کہ وہ آپ مسلمان سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے، کیونکہ وہ سوال کرنا ہی بیکار ہے. سوال کرنا ہی بیکار ہے. وہ سب جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عزت نہیں کرتا وہ کافر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احترامی کرتا ہے وہ دین سے خارج ہے، وہ سب جانتے ہیں. اب سوال ابھی نہیں آیا، سوال سن لو، سمجھ لو سوال کیا ہے، پھر جواب دے دینا. یہ شیخین نے جو کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مشورہ نہیں مانگا تھا، ٹھیک ہے نا. آپ نے کوئی حدیث نہیں دیکھا. میں نے آپ سے بار بار پوچھا کوئی ایسی حدیث ہے آپ کے پاس کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مشورہ مانگا ہو؟ آپ نے سوال ڈاج کیا، جواب نہیں دیا. ان کے فعل میں اور اللہ کے آیت کے درمیان کون سی مناسبت ہے؟ آپ نے ڈاج کیا، جواب نہیں دیا. اچھا سوال یہ ہے، یہ انہوں نے جو کیا ہے بغیر پوچھے بغیر مشورہ دینا شروع کیا کہ فلانے کو امیر بناؤ، فلانے کو امیر بناؤ، ٹھیک ہے نا. آپس میں جھگڑا کیا، آوازیں بلند کیا. کیا آپ مجھے بتائیں، آپ اگر آپ آج جائیں گورنر پنجاب کے پاس یا اپنے شہر کے بڑے تاجر کے پاس، کسی بڑے کمپنی کے پاس، اپنے کسی سوال سن لو نا بھائی، اس کے سامنے آپ جا کے وہاں پہ جھگڑا کریں. آپ کو مکمل جواب دوں گا، 15 منٹ لینا سوال تو سن لو نا، ڈر گیا بھائی. آپ اس کے سامنے جا کے جھگڑا کریں دوسروں کے ساتھ بغیر پوچھے، اس نے آپ سے مشورہ ہی نہیں لیا، آپ اس کو مشورہ دینا شروع کر دینا اور پھر وہاں پہ جھگڑا کر دیں. چچا بتیجا مثلا، ایک چچا دوسرے چچا کے ساتھ یا ایک دوست دوسرے گورنر کے سامنے، تو یہ کیا اس کی احترام ہے یا اس کی بے عزتی ہے؟ جواب دے دو. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اسی پہ بات کریں نا، 10 منٹ آپ سوال کریں. میں سوال کا جواب نہیں دے رہا نا، اب مناظرہ کا جواب مل گیا، سب کو جواب پتہ چل گیا. آپ جو سوال کے جواب نہیں دے رہے نا خادم حسین صاحب. طارق محمود صاحب، یہ علامہ صاحب، طارق محمود صاحب سوالوں کے جواب نہیں دے رہا بھائی، کسی سوال کے جواب نہیں. مناظر کیا کرنا آپ سے؟ آپ سے پہلے سوالوں کا ریسرچ کرو نا، پھر آ جانا. جب ڈاجی کر رہے مناظرہ ختم ہے، سب موقف ثابت ہو گیا بھائی، موقف ثابت ہو گیا الحمدللہ رب العالمین، موقف ثابت ہو گیا ہمارا. آپ جواب دے دو. آپ گورنر کے پاس جاتے ہیں، چیختے چلاتے ہیں، یہ اس کی بے حرمتی ہے یا نہیں گورنر کی؟ ثابت ہو. آپ جواب دے دو نا. اگر جواب نہیں، آپ کا جواب نہ دینا میرے موقف کا اقرار ہے. الحمدللہ آپ کی ضرورت نہیں ہے میری ویڈیو کو اپلوڈ کرنے کی. سوال کا جواب دے دو نا. یہ لائیو ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہے، لائیو جا رہی ہے، آپ سوال کا جواب دے دو. آپ مجھے بتاؤ، آپ کہتے ہیں نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے احترامی کفر ہے، خروج من الدین ہے. نہیں، میرا سوال ہے، سوال کا جواب دو گے تو مناظرہ ہوگا. میں نہیں جانے دوں گا. سوال کا جواب دینا. ہاں سوال کا جواب دینا. تم ایسے ڈاج کر رہے ہو. طارق محمود صاحب یہ جواب مانگ رہا، مجھے 15 منٹ دیں، میں تفصیل سے جواب دینا چاہتا ہوں. ایک منٹ دیکھیں، میری عرض سنیں. اگر آپ تھوڑا ٹھنڈے ہو جائیں، میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ویسے یہ اسی موضوع کے اوپر نا کافی سارے پہلے بھی ہو چکی ہیں گفتگو، ڈیبیٹ ہو چکی ہیں.
تو کافی لوگوں کو پتا ہے کہ جو مدعا کیا ہے علامہ حسن اللہ یاری صاحب کا، تو وہ جو مدعا ہے اس کو اپنے کیپ ان مائنڈ رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے، حسن اللہ یاری صاحب کا ایک مختصر مطلب ایک سوال ہے کہ جس میں انہوں نے جو سوال اٹھایا ہے حافظ خادم حسین صاحب سے، تو میں اب جو میرے پر اگر یہ یقین کرتے ہیں، کیونکہ اگر یہ گفتگو میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ جب اپنا یہ پیش کر رہے ہوتے ہیں تو یہ کچھ سوالات ہی رکھ رہے ہوتے ہیں نا، کچھ دلائل دے رہتے ہیں اور کچھ ان پہ اعتراضات کر رہے ہیں، کچھ سوالات اٹھا رہے ہیں. ان میں سے ایک دو سوال انہوں نے جو اٹھائے ان کا جواب دینے کے لیے میں 15 منٹ ان کو دیتا ہوں. نہیں جی 15 منٹ کیا، مجھے 15 منٹ دیا تھا آپ نے، میں نہیں مانتا اس بات، یہ بے انصافی ہے، بے انصافی ہے یہ. اس کو ان کو 15 منٹ کی ضرورت نہیں ہے. مجھے صرف اتنا بتا دیں، سوال یہ ہے بھائی، آپ گورنر پنجاب کے پاس جاتے ہیں، اس نے آپ سے مشورہ طلب نہیں کیا، آپ اپنے کسی دوست کے ساتھ اس کے سامنے چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں کیا یہ گورنر کی بے حرمتی ہے یا نہیں ہے؟ اس کے لیے 15 منٹ کی کیا ضرورت ہے؟ یہ 1 منٹ کا جواب ہے. علامہ صاحب یہ جو باتیں یہ 1 منٹ 30 سیکنڈ میں اس کا جواب ہے. جواب سب کو پتا ہے، جواب سب کو پتا ہے گورنر کی بے حرمتی ہے، گورنر کی بے حرمتی ہے، کسی بھی بڑے شخص کی بے حرمتی ہے، اس کے سامنے چیخنا چلانا، دوسرے سے جھگڑا کرنا، یہ سب کو پتا ہے. یہ اس کا جواب نہیں دے رہا. آپ نے بہت آپ نے ان سوالات 15 منٹ اس سوال دیکھیں، سوال کے جواب کے لیے 15 منٹ غلط ہے طارق محمود صاحب، بہت بے انصافی. سر میری گزارش تو 30 سیکنڈ میں جواب دے، 1 منٹ میں جواب دے دیں. یہ بہت، میں نے گورنر کے متعلق پوچھا، آپ گورنر کے پاس جاتے ہیں وہاں پہ چلاتے ہیں، یہ گورنر کی بے عزتی ہے یا اس کا احترام ہے؟ پہلی ٹرم میں سارے سوال تھے، میں پہلی ٹرن ٹرن ختم ہے جی، موقف ہمارا ثابت ہے. آپ جب خود کہتے ہو کہ بے احترامی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفر ہے اور اس سوال کا جواب نہیں دے رہے، آپ نے میرے موقف کا اقرار کر لیا، سب کو پتہ چل گیا. جب آپ ان سوالات کا جواب پیدا کرو گے نا، ڈھونڈ کے لے کے آنا، تحقیق کر کے لے کے آنا، پھر آپ سے مناظرہ ہوگا. خادم صاحب میں کہا سوال کا جواب دے دو، مناظرہ شروع کرتے نا. آپ نے خود کہا تھا مناظرہ سے پہلے سوال جواب ہوگا، تو جب جواب ہی نہیں دے رہے تو کیا مناظرہ ہوگا؟ آپ نے خود اشارہ رکھا تھا سوال جواب کا. میں نے موقف اپنی ثابت کر دیا جی، لوگوں جان میں نے اس کا موقف ثابت کر دیا، ختم ہے جی. سوال کا جواب دینا. بات کرنے کی الحمدللہ بسم اللہ. مجھے بات قیامت تک یہ میرا مقابلہ نہیں کر سکتا، میں اس کی رابطے کی میں صبح قیامت تک کر دیتا ہوں. یہ بندہ کوئی سوال کے جواب دے، گورنر کے پاس آپ جاتے ہیں، وزیر اعلیٰ کے پاس جاتے ہیں، وہاں سے چلاتے ہیں، یہ اس کی تکریم ہے، اس کی تعظیم ہے یا اس کی بہترامی ہے؟ قیامت تک تم میرے ساتھ اصولوں کے ساتھ گفتگو نہیں کر سکتے. اگر ہے آپ کے اندر جرت ہے، آپ جواب دے رہا، جواب کیوں نہیں دے رہا ہے مولوی صاحب؟ سوال کا جواب کیوں نہیں دے رہا ہے بھائی؟ سوال کا جواب دینا بھائی، یہ جواب دو گے، جواب دو نا، پتہ چلے گا آپ کا جواب کیا ہے. آپ کا کیا اچھا دیتے ہیں جواب. آپ نے جھوٹ بولا ہے. چپ 1 منٹ، میں نے جھوٹ بولا ہے. 1 منٹ آپ صاحب، حافظ صاحب محترم، آپ علامہ صاحب حسن اللہ یاری صاحب کہتے ہوتے ہیں سوال چھوٹا ہوتا ہے جواب بڑا ہوتا ہے، یہ آپ کی زبان ہے. اب آپ نے سوال اٹھایا، آپ ان کو جواب کے لیے ٹائم. بالکل میں خاموشی سے سنوں گا، سوال میرا جو ہے نا اس کا جواب دے دیں. بسم اللہ، میں خاموشی سے سنوں گا، میں برداشت کروں گا، جواب دے دیں. وہ تو کہتے ہیں میں جواب نہیں دینا. جواب لمبا ہوگا، وہ 15 منٹ کے لیے. اور بھائی گورنر کے سامنے، کسی بڑے آدمی کے سامنے جا کے چیخنا چلانا، یہ اس کی تعظیم ہے یا اس کی بے حرمتی ہے؟ یہ توہین ہے. جس کا جواب کتنا لمبا ہوگا؟ دے دیں بسم اللہ، جواب دیں، جواب دے دیں. دے جی تو آپ جو چیخنے چلا کیوں نہیں جواب دے رہے ہیں؟ موقف ثابت ہو گیا ہوگا. میں کروں بات شروع کرو نا. معافی بھی تو ہوتی ہے. یہ جو نسبت دے رہے ہیں گورنر سے، آپ اس کو کیوں بات ہوئی ہے اور ٹیوٹر نہ بنے نا، آپ اس کو ٹیوشن پڑھانا شروع کر دیا. خطبہ نہیں دینا، نہیں خطبہ نہیں دینا، جواب دے دو. وعلى آله الطيبين وصحابه الطاهرين. اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مکرم سامعین کرام توجہ سے سماعت فرمائیں، یہ ایمان کی بات ہے، یہ خادم حسین نورانی کی بات نہیں، یہ حسن اللہ وجود ہے. دیکھیں اب جو ٹائم میں نے دے دیا خادم صاحب، اور اس کی مثال بھی مولانا کرم اللہ خادم صاحب آپ نے سوالوں کا جواب دیا یا نہیں دیا، میں نے دیا یا نہیں دیا، وہ لوگوں نے دیکھا، اس کا فیصلہ کریں گے. ابھی دیکھیں اس میں ٹائم بہت لگا ہے، آج ابھی جو ہے 12:30، ٹھیک ہے نا. آپ کے ساتھ اگلا پروگرام رکھتے ہیں بدھ کو، سوموار. میں آپ کو ٹائم بتا دوں گا، ابھی مجھے نہیں معلوم اسی ہفتے کے درمیان آپ، لیکن آپ نے میرے سوالوں کا جواب لے کے آنا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ سوالوں کا جواب لے کے آئے انشاءاللہ تبارک و تعالی، پھر آپ سے گفتگو ہوگی، ٹھیک ہے نا. سوال میں لے کر بیٹھا ہوں. یہ دیکھیں ایک رجسٹر یہ ہے میرے پاس، ایک رجسٹر یہ ہے میرے پاس. میں آپ کے تمام جو بھی آپ کے ہیں نا سوال کا، اگر آپ کے پاس جواب ہے تو جواب کیوں نہیں دے رہے نا؟ جواب کیوں نہیں دے رہے بھائی؟ آپ کے لیے اگر جواب آتے ہیں تو کیوں دے دیتے نا سوالوں کا جواب. آپ دے تو اپنا موقف. جہاں تک میرا تعلق ہے، میں نے آج ہی کے سوال و جواب میں نے اپنا موقف ثابت کر دیا. شیعوں کا موقف بالکل ثابت ہو گیا. ارے بابو صاحب آپ یہ بتائیں، میرے ساتھ جاتی ہوئی ہے کہ دلیل بھی مانگتے ہیں، کہہ رہے ہیں مارتے بھی ہیں، رونے بھی. میں نے دلیل نہیں مانگی ہے، میں نے صرف آپ کا موقف مانگا ہے. میں نے آپ سے صرف اتنا پوچھا، ایک عظیم شخص کے سامنے چیخنا چلانا، آواز بلند کرنا، اس کا احترام ہے یا اس کی بہترامی ہے؟ جواب ہے نہیں اس کے پاس. ہاں اور نہ میں جواب دے دو بھائی، کہہ دو بے احترامی یا بے احترامی نہیں. شیخ صاحب کس پہ دلائل دینے آپ نے شیخ صاحب؟
दो हरफी बात थी, उन्होंने कहा उनका ईमान साबित नहीं, मैं उनको मुनाफिक मानता हूँ। उसके बाद हमने गुफ्तगू करनी, उनका अदम ईमान साबित करना, मैंने उनका ईमान साबित करना है। सूरह हुजुरात पे बात करनी है ना, मौजूद सूरह हुजुरात आपने इंतखाब किया, मैंने ईमान साबित करना, इन्होंने अदम ईमान साबित करना है। सीधी सी बात है, वो अपना टाइम लें। अभी भी कहना चाहते हैं मुझे 15 मिनट टाइम, आप आदमी हैं, इमाम मूसा खादिम के औलाद हैं, सैयदजादे हैं, मैं आप पर फैसला छोड़ दूंगा। अगर आप कहेंगे खादिम हुसैन दुरानी साहब आपने जवाब गलत दिया, मैं कह रहा हूं मैं मुनाज़रा हार जाऊंगा। आप सैयदजादे हैं, आले रसूल हैं, मैं आपको सालिस बनाता हूं। आप कबर हशर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सामने रखकर जो फैसला कर देंगे, अगर आप कहेंगे कि मेरा जवाब गलत है, मैं जवाब नहीं दे सकता, मैं हार जाऊंगा। जवाब सही गलत की बात नहीं है, अभी सही गलत की फैसला नहीं करेंगे, आपका सिर्फ मौकिफ जानना है भाई। एक मुशरिक से पूछते हैं ना, अब मैं एक ईसाई से गुफ्तगू करता हूँ, देखें सच्ची आपका मौकिफ झूठा है। आप सिर्फ जवाब दे देना, मुख्तसर जवाब दे देते ना। अब मसलन किसी ईसाई से पूछते हैं आपका अकीदा क्या है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए, वो कहता है वो अल्लाह का बेटा है। अब ये अकीदा उस सही या गलत है, इस्तिदलाल बाद में होगा ना, पहले तो एक उसका अकीदा जानेंगे कि इसका मौकिफ क्या है इस मसले पर। आपका सिर्फ हम मौकिफ जानने के लिए हमने सवाल किया था ना, आप कहते हैं मुझे दलील के लिए वक्त चाहिए। दलील का इस्तिदलाल बाद में मुनाज़रे में दलील लाया जाएगा ना। सर मेरे भाई, सर मैं आपको जवाब दे रहा हूँ कि आपका ने जो आयत पढ़ी वो आयत सच्ची है, आपने जो वाक़िफ़ या मिसाल है वो झूठी है। मुख्तसर जवाब कह देते ना, आपसे इतना टाइम सवाल किया था ना, आपने सवाल इतना बार बार दोहरा, आपने जवाब नहीं दिया, सबका टाइम इतना बर्बाद कर दिया आपने। 45 मिनट इसी में लगे। शेख साहब ये तो बेइंसाफी है ना, मेरे साथ नाजरीन के साथ और तारिक अहवान साहब के साथ, सबके साथ बेइंसाफी है। आप इधर तैयारी करके आए और सवाल का जवाब एक नहीं दे रहे। मैं क्या बात, आप सवाल का जवाब नहीं दिया तो मुनाज़रा कैसे शुरू होगा? यार मुद्दई आप है, मैं हूं। जब मैंने अपना मौक़िफ़ साबित कर दिया ना, मैंने मौक़िफ़ अपनी साबित कर दिया, सब समझ गए। मैं बिल्कुल आपके चेहरे की परेशानी बता रही है, आपका उड़ा हुआ रंग बता रहा है, आपका रंग जो है खाकिस्तान की तरह उड़ा हुआ है। शेख साहब, सब लोगों को पता चल गया कि मैंने मौक़िफ़ साबित कर दिया है। ये सवाल का जवाब आप इसलिए नहीं दे सकते, सवालों का जवाब, क्योंकि उनके सवालों से मेरा मौक़िफ़ साबित हो जाता है। 5 मिनट तो बोलने दे, जवाब दे। 5 मिनट बोलो, बिस्मिल्लाह करो, मैंने अपना मौक़िफ़ साबित कर दिया। 5 मिनट बोलने। चलो जी, इस तरह करते हैं, किसी तरफ गुफ्तगू लगाते हैं तो 5 मिनट में फिर सोचा कि इनको 5 मिनट दे, आप भी उसमें अगर जो भी आपने बात करनी 5 मिनट। शेख साहब, तारिक भाई मैं चाहता हूँ ये हूँ ना, ये वैसे भी शुरू में आए थे ना, कह रहे थे कि अगले दिन मुनाज़रा करने, तो अब टाइम बहुत हो चुका है, अब 1 बजने वाला है। मैं अर्ज यही है कि मैं देखे सोमवार से लेकर जुमरात तक इन 3-4 दिनों में मैं इनको खबर दे दूंगा, ठीक है ना। मैं अपना स्केड्यूल देख के एक दिन फारिग, तैयारी की जरूरत नहीं है भाई, तैयारी की बात नहीं है, मुझे और भी काम होता है ना, और भी कमिटमेंट्स होते हैं। हुसैन का खादिम है तेरे सामने। अबू हफ्स नाम रखा था, वो जगहों से भागते भी थे ना। नाम रखने से कुछ नहीं होता, नाम रखने से नहीं होता भाई। बात तो करना, आपको हफ्ते तक टाइम देता हूँ, अगर जुर्रत है, दम है, खुदा की कसम मैं कह रहा हूँ आपको, मैं खुदा में बैठा हूँ। साहब जो है वो आले रसूल है, मैं उनको सालिस बनाता हूँ। अगर वो कहते मुनाज़रे के बाद खुदा की कसम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के मैं कह रहा हूँ, अगर वो कहता है कि तुमने मेरे नाने का दिफा नहीं किया, तुम हार गए हो, मैं इसी वक्त राशिद कबूल करूंगा। उनको पता है कि उनके नाने के दिफा के लिए आप नहीं आए, उन शेखान के दिफा के लिए आए, उनको पता है। चलें बारह, मैं आपको खबर दूंगा ना इंशाअल्लाह तबारक व तआला। आ जाए आपको ये सवाल जो मैंने आपने जवाब नहीं दिया, मैं भाई शियों के जानिब से सदक़े में मैंने माफ कर दिया आपको खादिम साहब, मैंने सदक़े में इसके जवाब भी आपको बख्श दिया, सदक़े में जवाब बख्श दी, ठीक है ना। आप फिर आ जाए उधर, आप सोमवार मंगल बुध एक दिन में टाइम बता दूंगा ना, फिर ऐलान करेंगे, ठीक है ना। मैं कल तक आपको बता दूंगा कि सोमवार है या मंगल या बुध वाले दिन या जुमरात वाले दिन आपसे मुनाज़रा है, सही है खादिम बस साहब, सही है, ठीक है। और फिर मैं आपसे सवाल नहीं करूंगा, सवाल मैंने अर्ज कर दी कि मैंने वो बख्श दिया जवाब आपको, ठीक है। वैसे सीधा मुनाज़रे की तरफ चले जाएगा, वो शियों की जानिब से एक तोहफा, ठीक है ना, मिल गया, जवाब हमें मिल गया जी, ठीक है ना। ओके जनाब, बहुत मेहरबानी खादिम साहब, यही मिल गया कि आपके पास जवाब नहीं है, मिल गया जवाब यही है, सही है तारिक भाई सही है। नेक्स्ट सेशन रखते हैं ना, सिर्फ और कॉलर नहीं लेगा भाई, शुरू 9 बजे इनके साथ शुरू हो जाएंगे। 20 मिनट में 5 मिनट नहीं दे सके, अब सदका लुटा रहे हैं। आपसे इतने सवाल किए ना, आप जवाब नहीं दे रहे, आपको सुभान अल्लाह कहते ना, हाथ ठीक है भाई, ठीक है, सबको पता है कि आपने खुद इनकार किया जवाब देने से, कहते हैं बाद में जवाब दूंगा, खुद सबने सुन लिया, इंतजार करूंगा, ठीक है भाई, ठीक है खादिम साहब, अल्लाह आपको सलामती, अल्लाह आपको इज्जत दे, थैंक यू सर, ओके जनाब। खादिम साहब अगले हफ्ते आपसे गुफ्तगू, 1 मिनट तारिक भाई, मैं आपको वापस लेकर आता हूँ, मैं देख लूँ क्या हो रहा है। अच्छा जनाब, जी तारिक साहब खैरियत से आप इंशाल्लाह? जी अल्लाह का, आप आराम करें तारिक साहब, अब उलमा वगैरह चले गए मेरे ख्याल में, अब आलिम कोई नहीं बचा यहाँ पे, फिर आपको इंशाल्लाह ज़हमत देंगे दरमियान हफ्ता, यानी मकसद मंगल के दिन या सोमवार वाले दिन आपको ज़हमत देंगे, ठीक है ना इंशाल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अच्छा मुझे पता नहीं था आप सैयद हैं, सैयद हैं आप तारिक भाई? आपकी आवाज नहीं आ रही आपकी। बहरहाल चलें, खुदा हाफिज़, अल्लाह ताला आपको सलामती दे। आपका नाम तो ऐवान है, ऐवान सैयद होते हैं, मुझे नहीं मालूम। बहरहाल अल्लाह आपको जज़ाए खैर, अल्लाह आपको इज्जत।